तो पाकिस्तान जाएंगे, हमें डिपोर्ट कर दिया जाएगा, हमें इमिग्रेशन पे अरेस्ट कर लेंगे या हमें फाइन कर देंगे 5 लाख। जी दोस्तों, वेलकम टू अनदर वीडियो, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। दिस इज मी तैमूर जाफर। आज का टॉपिक है ओवरस्टे यूरोप में, कि अगर आप यूरोप के अंदर अगर आप जाते हैं पाकिस्तान से या किसी भी कंट्री से आप जाते हैं यूरोप, और अगर आप ओवरस्टे हो जाते हैं तो इसके बाद क्या आप अपने मुल्क वापस जा सकते हैं? क्या आपको इमिग्रेशन पे वहाँ पे रोक लिया जाएगा? क्या आपको डिपोर्ट कर दिया जाएगा? क्या आपसे इंटेरोगेशन या इन्वेस्टिगेशन होगी कराची एयरपोर्ट पे या इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर या लाहौर एयरपोर्ट पर? तो इन सब सवालात जो कि मुझसे पूछे गए, मैंने कहा आप लोगों की नॉलेज में थोड़ा सा इजाफा कर दूँ। तो आज वीडियो को शुरू करते हैं। तो जी दोस्तों, ओवरस्टे क्या है? ओवरस्टे का मतलब ये है कि अगर आप टूरिज्म के लिए या किसी और मकसद के लिए यूरोप जाते हैं और अगर आप वहाँ पर ओवरस्टे हो जाते हैं 1 हफ्ता, 10 दिन, 20 दिन, 1 महीना या 4 से 5 महीने, तो उसके बाद आपके साथ क्या होता है, किस प्रोसेस से आप गुजरते हैं, आज हम इसको डिस्कस करेंगे। क्योंकि मैं जब यूरोप से वापस आया तो मैं 5 से 7 दिन ओवरस्टे हो गया था मेरा, और मेरी जो फ़्लाइट है वो मिस हो गई थी। और मेरे साथ जो उस्मान थे, उस्मान पुर्तगाल ही गए थे अपने कार्ड लेने के लिए, और पुर्तगाल में वो लिस्बन में थे, तो वो भी 4 से 5 महीने ओवरस्टे हो गए थे पुर्तगाल में। तो आई विल शेयर एवरीथिंग कि आपको किस तरह की वहाँ पे क्या परेशानी का सामना होगा और फाइन होता है नहीं होता है, तो इन चीज़ों को आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो आ जाएं। जी दोस्तों, ओवरस्टे इंसान क्यों होता है, इसका रीज़न क्या है, वजह क्या है? कुछ भी, कहीं पर भी, किसी भी जगह इंसान के साथ कुछ भी हो सकता है। आपकी फ़्लाइट लेट हो सकती है, आपका वॉलेट चोरी हो सकता है, आपका लगेज मिस हो सकता है, आपकी फ़्लाइट लेट हो सकती है, फ़्लाइट मिस हो सकती है, क्योंकि लैंग्वेज का बैरियर है, लैंग्वेज का बैरियर है और इंटरनेशनल फ़्लाइट होती है। तो ये वजूहात होती हैं जिनके बिना पर क्या पता आपकी तबीयत भी ख़राब हो जाए, क्या पता आपको मेडिकल जो असिस्टेंट उसकी ज़रूरत हो। तो ये रीज़न्स होते हैं जिनकी वजह से हमारी फ़्लाइट डिले होती है और ओवरस्टे हो जाते हैं। क्योंकि हमने उस चीज़ को जितने दिनों के लिए हम आए हैं, उन्हीं दिनों में जो लास्ट डे होगा हमें वापस जाना है, हमें वो कंट्री यूरोप का छोड़ना है। तो ये रीजंस हो सकते हैं, अगर आपके पास प्रूफ है तो वो बहुत काम आएंगे आपके। जी दोस्तों, इसके बाद बहुत सारे भाइयों ने, दोस्तों ने, बहनों ने, सब ने सवाल ये पूछा कि फाइन, कि अगर हम यूरोप के अंदर, यूरोप के किसी भी मतलब शेंजन जोन के किसी भी मुल्क में अगर हम ओवरस्टे हो जाते हैं, जैसा कि अगर हमें 15 दिन का वीज़ा दिया गया, 15 दिन का स्टे, और वीज़ा की जो वैलिडिटी है वो तकरीबन कोई 1 महीने की है। तो अगर 1 महीने की वैलिडिटी है उस वीज़ा की और आपको 15 दिन का स्टे है, तो देयर इज़ नो फाइन। मैं आया, मैं 7 दिन ओवरस्टे था, कोई फाइन नहीं हुआ। आई वॉज लाइक यू कैन से दैट आई वॉज वेरी कंफर्टेबल। मैंने इटली से, मिलान से मैं दोहा आया, मेरी कनेक्टिंग फ्लाइट थी दोहा से, देन आई केम टू पाकिस्तान, टू कराची। तो कोई फाइन नहीं था, क्योंकि नीचे कमेंट्स में सब कह रहे हैं जी कि उस्मान और आप ओवरस्टे हो गए थे और आपको 5 लाख फाइन भी हो सकता है या 4 लाख फाइन हो सकता है, और ऐसी कोई भी चीज़ नहीं है। तो अपने माइंड में ये रखें, बेधड़क दिल हो कि अगर आपके पास रीज़न है, वैलिड रीज़न है, सो यू कैन शो टू इमिग्रेशन। आप उसको बता सकते हैं, आप उनको बता सकते हैं कि क्या रीज़न था, क्या वजूहात थी जिसकी बिना पर आप ओवरस्टे हुए। जी दोस्तों, इसके बाद सब भाइयों ने और दोस्तों ने मुझसे वीडियोस में और मेरे चैनल पे मुझसे पूछा कि जब एक बार आप यूरोप में ओवरस्टे हो जाते हैं तो आपको दोबारा बैन कर दिया जाता है एक स्पेसिफिक टाइम के लिए। तो मैं नहीं समझता कि आपको बैन किया जाएगा। मैं इंशाल्लाह विद इन 1 and 2 months आई विल अगेन अप्लाई शेंजन वीज़ा। जो मैं अप्लाई करूंगा वो एक्सपीरियंस भी मैं आपके साथ रखूंगा, लेकिन जो मैंने जो इन्फॉर्मेशन मैंने इकट्ठी की है उसके मुताबिक बैन नहीं लगता। तो अपने जहन से ये चीज़ निकाल दें। जी दोस्तों, जैसे कि आपको पता है, मैंने पहला वीडियो बनाया था पुर्तगाल से रिलेटेड, और उसमें उस्मान का मैंने इंटरव्यू लिया था। तो उसमें जब मैं इंटरव्यू ले रहा था तो उस दिन मेरी फ़्लाइट थी, तो मुझे कराची आना था। तो मेरी फ़्लाइट उस दिन भी 4 दिन आई थिंक लेट हो चुकी थी। तो मैं ओवरस्टे तो हो गया था, लेकिन मेरा वीज़ा जो था वो वैलिड था, 1 महीने का वीज़ा था, तो वो वैलिड था। डेज जो स्टे के, जो रुकने के जो दिन थे, वो मुझे 12 से 13 दिन उन्होंने दिया था। तो मैं 17-18 दिन बाद वापस जा रहा था। तो क्या कहते हैं,
عثمان اوور اسٹے ہوا. عثمان تو 5 مہینے ہوا, 4.5 سے 5 مہینے ہوا, بالکل آرام سے اس نے امیگریشن کراس کی. اور ملان سے وہ اٹلی آیا میرے خیال میں, اٹلی کے بعد وہ کراچی آیا, تو بالکل آرام سے سکون سے آ گیا, کیونکہ اس نے کوئی کرائم تو نہیں کیا. اگر فلائٹ لیٹ ہو گئی یا اس کا وہاں پہ سیٹل ہونے کا موڈ تھا پرتگال میں, تو اس نے کوئی گناہ تو نہیں کیا, لیکن وہ خیر خیریت سے کراچی آ گیا. کراچی ایئرپورٹ پر بھی کسی نے کچھ نہیں پوچھا, کیونکہ اس نے کوئی کرائم نہیں کیا تھا. وہ ڈیپورٹ نہیں ہو رہا تھا, وہ ڈیپورٹ نہیں ہوا, وہ بس اوور اسٹے ہو گیا تھا, تو وہ پاکستان آرام سے آ گیا. اچھا, اس کے بعد مجھ سے سب نے یہ سوالات کیے کہ آپ سے یورپ میں جو امیگریشن انہوں نے آپ سے کچھ سوالات کیے, اور کراچی میں کیا سوالات کی. تو میں نے سمپل اس کا جواب یہ دوں گا, بھائی آپ کانفیڈنٹ ہیں. میری فلائٹ لیٹ ہو گئی تھی, مس ہو گئی تھی فلائٹ میری مس ہو گئی تھی, تو مجھے 5 دن اوور اسٹے وہاں پہ کرنا تھا. میں اوور اسٹے ہو گیا, لیکن میری جو ویزے کی ویلڈیٹی تھی وہ اس وقت بھی ویلڈ تھی. جو رکنے کے دن تھے وہ 12 یا 13 دن تھے. تو مجھ سے اٹالین جو امیگریشن ہے اٹلی کی, انہوں نے مجھ سے کوئی ایسا سوالات نہیں کہ سمپل انہوں نے میرا پاسپورٹ دیکھا, ڈیز دیکھے کہ ہاں بھائی یہ بندہ اپنے ملک جا رہا ہے. تو بڑے اچھے طریقے سے میری امیگریشن ہوئی. تو ٹینشن لینے کی, گھبرانے کی, ڈرنے کی بالکل ضرورت نہیں. اگر اوور اسٹے ہو گئے تو آرام سے اپنے ملک جائیں, آرام سے اپنے ملک جائیں. جی دوستوں, جب میں اپنے ملک پاکستان پہنچا, یہاں پر بھی مجھ سے کوئی سوالات نہیں پوچھے, کیونکہ میں 5 سے 6 دن اوور اسٹے تھا, تو بڑے آرام سے میں آ گیا. کسی نے بھی مجھ سے نہیں پوچھا. میرا پاسپورٹ دیکھا, ویزا دیکھا, کہ میں نے بتایا دیٹ آئی ایم ٹورسٹ اینڈ آئی ایم اے یوٹیوبر, سو آئی میک ویڈیوز فار یوٹیوب. تو انہوں نے کوئی مجھ سے زیادہ کویشچنس نہیں کیے. انہوں نے دیکھا یہ فریکوینٹ ٹریولر ہے, تو انہوں نے مجھے بڑے آرام سے جانے دیا. تو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. یہ ویڈیو بنانے کا مقصد یہی ہے کہ کچھ ہمارے دوست, کچھ نہیں 70% جو شینجن زون میں, پورے یورپ میں جو انلیگل رہ رہے ہیں, جن کے پاس ڈاکومنٹس نہیں ہے, پیپر نہیں ہے, TRC نہیں ہے, وہاں کا ٹمپریری ریزیڈنٹ کارڈ نہیں ہے, پرمنٹ کارڈ نہیں ہے, تو وہ یہ سوچتے ہیں کہ اب نہ ہم پاکستان جا سکتے ہیں, نہ ہم وہاں رہ سکتے ہیں. تو پاکستان جائیں گے, ہمیں ڈیپورٹ کر دیا جائے گا, ہمیں امیگریشن پہ اریسٹ کر لیں گے, یا ہمیں فائن کر دیں گے 5 لاکھ 8 لاکھ. اس طرح کچھ بھی نہیں ہے. ریلیکس, کوئی ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے. اگر کسی نے یورپ سے پاکستان آنا ہے, آئیں, بے دھڑک دل ہو کر آئیں. جی دوستوں, اس کے بعد نیکسٹ ٹائم ہم جب اپلائی کریں گے شینجن, کیا ہمیں شینجن ویزا ملے گا؟ انشاءاللہ ملے گا. میں 1 سے 2 مہینے کے اندر اگین آئی ول اپلائی, میں دوبارہ اپلائی کروں گا, اور انشاءاللہ آئی ایم ڈیم شیور کہ انشاءاللہ آئی ول گیٹ مائی شینجن ویزا. تو جی یہ ویڈیو صرف ان بھائیوں کے لیے, ان دوستوں کے لیے تھی جو اوور اسٹے ہو گئے ہیں. کوئی گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. میں اس طرح کی انفارمیٹیو ویڈیوز بناتا ہوں لوگوں کو گائیڈ کرنے کے لیے, کہ جو ایکسپیرینس میرے ساتھ ہوا, جو ایکسپیرینس میں نے دیکھا, اور جن چیزوں سے میں گزرا ہوں, وہ سارا ایکسپیرینس آپ کے ساتھ شیئر کروں, تاکہ آپ لوگوں کو پریشانی نہ ہو. تو بالکل بے دھڑک ہو کے دیکھیں, آپ نے گھبرانا نہیں ہے, بالکل ریلیکس رہنا ہے. اور چینل پر نئے تو چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا. اس طرح کی اور ویڈیوز آپ کو میں آپ کے لیے بناتا رہوں گا. میرے ساتھ کنیکٹ رہیے گا, بہت ساری اچھی انفارمیٹیو ویڈیوز آگے آپ کو دیکھنے کو ملیں گی. چینل پر نئے تو سبسکرائب کر دیجیے گا. اسٹے بلیسڈ.